अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर उम्मे हबीबा है। मैं कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट वाली क्लिनिक में प्रैक्टिस करती हूँ। आज मैं हेल्थ पॉइंट से एक नए टॉपिक की तरफ बात करूँगी जो कि एक बहुत कॉमन टॉपिक है। पूरी दुनिया में इस बारे में बात होती है आजकल और बहुत सी खवातीन, बहुत से कपल इस चीज़ को लेके आके सवाल करते हैं। ये एक बहुत ही कॉमन टॉपिक है। आज हम बात करेंगे सी सेक्शन और नॉर्मल डिलीवरी के बारे में कि सी सेक्शन और नॉर्मल डिलीवरी बेसिकली दोनों में फ़र्क क्या है, किन मरीजों में नॉर्मल डिलीवरी हो सकती है, किन में सी सेक्शन हो सकता है, क्या सी सेक्शन के बाद नॉर्मल डिलीवरी की जा सकती है और अगर दोनों के क्या नुकसानात हैं, इस बारे में एक रोशनी डालेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि सी सेक्शन और नॉर्मल डिलीवरी में फ़र्क क्या होता है। नॉर्मल डिलीवरी वो डिलीवरी है जिसको नॉर्मल वजाइनल डिलीवरी कहते हैं, जिसमें बच्चादानी के मुंह से बच्चा पैदा किया जाता है। और सी सेक्शन वो होता है जिसमें हम पेट से ऑपरेशन करके पेट में कट लगा के फिर बच्चे को डिलीवर करते हैं। ये आम एक मैंने कॉन्सेप्ट दिया कि सी सेक्शन नॉर्मल डिलीवरी में क्या फ़र्क है। अक्सर नॉर्मल डिलीवरी के साथ एक तीसरी टर्म भी यूज़ की जाती है जिसको इंस्ट्रूमेंटेड डिलीवरी कहते हैं, जिसका पूरी दुनिया में एक इस्तेमाल बढ़ रहा है। और ये क्यों इंस्ट्रूमेंटेड डिलीवरी कराई जाती है? ताकि हम ऑपरेशन के रिस्क से बच सकें। इंस्ट्रूमेंटेड डिलीवरी के बारे में भी अक्सर खवातीन को, जबकि हमारे मुल्क में बहुत सी खवातीन को इंस्ट्रूमेंटेड डिलीवरी के बारे में इतना नॉलेज नहीं है। इंस्ट्रूमेंटेड डिलीवरी वो डिलीवरी होती है जिसमें नॉर्मल डिलीवरी ही की जाती है लेकिन औजार के थ्रू की जाती है। इसमें दो तरह के औजार होते हैं। एक कप कहते हैं, जिसमें दो तरह के कप होते हैं, कीवी कप और वेंटूस कप। आजकल काफी ज्यादा इस्तेमाल कीवी कप का बढ़ गया है क्योंकि कीवी कप बहुत आसान है। एक छोटा सा कप होता है जिसको बच्चे के सर के ऊपर लगाया जाता है और फिर उसको प्रेशर दे के बच्चे के सर को खींच के जो है ना बच्चा डिलीवर किया जाता है। और दूसरा जो है ना ये फोर्सेप्स हैं, औजार हैं जो कि बच्चों के कानों पे लगा के और फिर बच्चे को डिलीवर किया जाता है। जब कब हम औजार इस्तेमाल करते हैं, जब हमें इस चीज़ का यकीन हो कि ये जो बच्चा है बरजानी का मुंह पूरा माँ के अंदर खुल चुका हुआ है, बच्चा बहुत ज़्यादा नीचे आ चुका हुआ है और अब डिलीवरी के टाइम में ज़्यादा लग रहा है या बच्चे की दिल की धड़कन ख़राब हो रही है, तब हम औजार लगा के बच्चे को डिलीवर करते हैं ताकि हम ऐसी औरतों में ऑपरेशन के रिस्क से बच सकें। अब मैं इस सवाल की तरफ आती हूँ जो कि बहुत कॉमन है। जब भी मरीज आते हैं वो आके डिस्कस करते हैं कि देखिए जी नॉर्मल डिलीवरी होगी या सी सेक्शन होगा। तो नॉर्मल डिलीवरी होगी या सी सेक्शन होगा, जैसे ही एक औरत का हमल ठहरता है, इस सवाल का उस टाइम जवाब देना बहुत ही मुश्किल है, बल्कि ये आम अल्फाज में कहूँ तो ये उस टाइम बताया ही नहीं जा सकता। जब हमल ठहरता है किसी भी औरत का, खासतौर पे जब वो औरत जो पहली दफा हमल के प्रोसेस से गुजरती है, तो बहुत सी चेंजेस होती हैं उस औरत के अंदर। हमें ये पता नहीं होता कि वो हमल किस तरीके से गुजरेगा, बच्चे की ग्रोथ किस तरीके से होगी, तो ये शुरू में ये बताना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन अगर आप हमल ठहर जाए और हमल के बाद ब्लड टेस्ट कराए जाएं, वक्तन अल्ट्रासाउंड कराए जाएं, एक नॉर्मल रेगुलर चेकअप हो, तो जब औरत जो है वो तकरीबन जब उसका 9वां महीना स्टार्ट होता है तो हम उससे फिर इस बारे में डिस्कशन स्टार्ट करते हैं कि जी किस तरफ डिलीवरी का प्रोसेस जाएगा। तो अगर हर चीज़ बिल्कुल ठीक हो, बच्चे की ग्रोथ बिल्कुल ठीक हो, माँ की सेहत बिल्कुल ठीक हो, ज़्यादा आइडियल और बेस्ट ऑप्शन यही होता है कि नॉर्मल वजाइनल डिलीवरी कराई जाए, जिसमें बच्चे के लिए और माँ दोनों के लिए वो एक बहुत अच्छा प्रोसीजर है। नॉर्मल डिलीवरी के बाद माँ फौरन अपनी उसकी जो स्टोर्स होते हैं वो डेवलप जल्दी हो जाते हैं, उसमें उस तरह का ज़्यादा खून ज़ाया होने के चांसेस इतने ज़्यादा नहीं होते एज कम्पेयर टू ऑपरेशन। तो नॉर्मल डिलीवरी बच्चे और माँ दोनों के लिए एक अच्छी साबित होती है। बच्चा चूंकि उस पूरी कनाल में से गुजरता है तो बच्चे के फेफड़े अच्छी तरह से, जब वो बच्चा पैदा होता है वो रोता है, बच्चे के फेफड़े खुलते हैं और ऐसे बच्चों में सांस की बीमारियां कम होती हैं। तो नॉर्मल डिलीवरी टॉप ऑफ द लिस्ट में सबसे ज़्यादा सेफेस्ट डिलीवरी होती है माँ और बच्चे दोनों के लिहाज से। लेकिन हम चूंकि ये चाहते हैं कि माँ भी सेहतमंद हो और बच्चा भी सेहतमंद हो, तो इसलिए जो भी प्रोसीजर स्टार्ट इख्तियार किया जाता है नॉर्मल डिलीवरी या सी सेक्शन, उसके पीछे रीजन एक यही होती है कि माँ और बच्चा दोनों सेहतमंद हो। आजकल पूरी दुनिया में ही पाकिस्तान को भी शामिल करते हुए सी सेक्शन का जो रेट है वो ओवरऑल बढ़ गया है। वो क्यों बढ़ गया है? क्योंकि अब ऐसी मशीनें भी आ चुकी हैं जो कि बच्चे के दिल की धड़कन के बारे में पहले से मालूमात दे देती हैं, जिनको सीडीजी मशीन कहते हैं। ये सीडीजी मशीन का आप इस्तेमाल देखेंगे जब आप जब लेबर के प्रोसेस से गुजरते हैं, तो उस टाइम बच्चे के दिल की धड़कन चेक करने के लिए सीडीजी मशीन का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि हमें ये आइडिया देता है कि ये जो मरीज है जो दर्दों के साथ जा रही है, दर्दों के साथ बच्चे की दिल की धड़कन ठीक जा रही है, बच्चे में कोई ऐसा उस दिल की धड़कन में ऐसा तो नहीं है कि बच्चा स्ट्रेस ले रहा है, ये बच्चा उस लेबर के प्रोसेस को कोप ही नहीं कर पा रहा। इसके अलावा हमने ये देखना होता है लेबर के दौरान कि माँ बिल्कुल ठीक है, माँ का ब्लड प्रेशर ठीक है, माँ की बाकी जो कंडीशन है वो बिल्कुल ठीक है, और जो बच्चे दर्दों के दौरान बच्चे की दिल की धड़कन बिल्कुल ठीक है। इस सीजी मशीन के थ्रू हम बच्चे की दिल की धड़कन को भी देखते रहते हैं और पूरा लेबर को मॉनिटर करते रहते हैं। अगर किसी भी दौरान हमें ये लगता है कि बच्चे की दिल की धड़कन खराब हो रही है या बच्चेदानी का मुंह नहीं खुल
کھل رہا ہے یا ایسا مسئلہ ہو رہا ہے کہ بلڈ پریشر بہت زیادہ شوٹ کر رہا ہے یا ایسی کوئی بیماری ہے جو حمل کے دوران ماں کو لگ گئی ہے جس کی وجہ سے اگر ہم بر وقت ڈلیوری نہیں کریں گے تو ماں اور بچے دونوں کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے. پھر جو کوئکسٹ مطلب جو فوراً بالوقت جو آپ ڈلیوری کر کے بچے اور ماں دونوں کو بچا سکتے ہیں وہ سی سیکشن ہے. اسی لیے آج کل سی سیکشن کا ریٹ بڑھ گیا ہے کیونکہ ہمارے پاس جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ایسی مشینیں آ گئی اور ہم ماں کو دیکھتے ہیں کہ اگر ماں کے اندر ایسی بیماری ہے یا آول پھٹ خدا نہ خواستہ جیسے جس کو پلیسنٹل ابرپشن کہتے ہیں آول پھٹ گئی ہے یا پلیسنٹا پریویا جس میں آول بالکل بائزانی کے منہ پہ ہوتی ہے, اگر اس میں ہم نارمل ڈلیوری کریں تو خون اتنا زیادہ بہہ جائے کہ ماں کی جان کو خطرہ ہو جائے اور بچے کی جان کو بھی خطرہ ہو جائے, پھر ان صورتحال میں سیکشن ہمیں کرنا پڑتا ہے تاکہ بچے اور ماں دونوں کو ہم بچا سکیں. سیکشن میں بڑی بے ہوشی بھی دی جاتی ہے اور کمر میں بھی ٹیکا لگایا جاتا ہے. اب اکثر خواتین ہم سے یہ پوچھتی ہیں کہ بڑی بے ہوشی کیوں, پہلے تو بڑی بے ہوشی دی جاتی تھی, اب کمر میں ٹیکا لگنے کی وجہ سے مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں. لیکن اگر ہم دونوں کو کمپیئر کریں تو جو کمر میں ٹیکا لگتا ہے جس کو اسپائنل انستھیزیا کہتے ہیں وہ بچے کے لیے زیادہ مفید ہوتا ہے. اس میں جسم کے حصے کو سن کر دیا جاتا ہے نیچے سے تاکہ مریضہ کو کوئی درد نہ ہو اور آپریشن کر کے بچے کو ڈلیور کیا جاتا ہے, آوا نکالی جاتی ہے اور پھر سٹچز لگائے جاتے ہیں. بڑی بے ہوشی تو دی جاتی ہے, اس میں پہلے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ بڑی بے ہوشی دی جاتی تھی کیونکہ اسپائنل انستھیزیا اتنا کامن نہیں تھا, اس بارے میں لوگوں کو پتہ نہیں تھا. تو بڑی بے ہوشی میں جو انجیکشنز ہوتے ہیں, جو دوائیاں ہوتی ہیں, وہ اتنی تیزی رفتاری سے ماں کے خون سے ہوتی ہوئی بچے تک پہنچ جاتی ہیں جو کہ بچے کی سانس کے لیے اچھی ثابت نہیں ہوتی ہیں. اس لیے ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ بڑی بے ہوشی کو, جس کو جیے کہتے ہیں, اس کو نہ استعمال کیا جائے انٹل انلیس جس کی ضرورت نہ ہو اور اسپائنل انستھیزیا کا استعمال کیا جائے. اب آپریشن کے بارے میں یہ پوچھتے ہیں کہ آپریشن کے فائدے نقصانات کیا ہیں. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ماں اور بچے کی صحت کو بچانے کے لیے, ان دونوں کی صحت کے لیے, اور ایسی کنڈیشن جس میں نے آپ کو بتایا کہ آول کا پھٹ جانا, آول کا بچےدانی کے منہ پہ ہونا, یا ماں کا بلڈ پریشر بہت زیادہ ان کنٹرول ہو گیا جس میں ہم نے ڈلیوری فوراً کروانی ہے, یا ایسی کوئی بیماری جس میں ماں یا بچے کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے جس میں ہمیں ڈلیوری فوراً کرانی ہو, یا دردوں کے دوران بچےدانی کا منہ بالکل نہیں کھل رہا, یا دردوں کے دوران بچے کے دل کی دھڑکن خراب ہو رہی ہے, یا دردوں کے دوران بچے نے پاخانہ کر دیا اور اگر ہم ڈلیوری میں لیٹ کریں گے تو بچے کی سانس کے مسئلے ہو سکتے ہیں یا بچے کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے. یہ سب وہ کنڈیشنز ہیں جن کنڈیشن میں سیکشن جو ہے نا وہ بہتر ہوتا ہے عورت کے لیے, تو اس میں ہم سیکشن کی طرف جاتے ہیں. اب یا پہلا بچہ ہے اور پہلا بچہ الٹا ہے, یا دوسرا تیسرا بچہ بھی الٹا ہے, جو بچہ سیدھا نہیں ہو رہا, اس میں بھی ہمارے پاس جو بچے کی پوزیشن ہے اگر وہ ٹھیک نہیں ہے, یا ایسی بچہ دانی کے اندر رسولیاں ہیں جس کی وجہ سے جو لیبر کا پروسیس ہے وہ سلو ہو سکتا ہے, تو ان میں آپریشن کیا جاتا ہے. اب میرے پاس بہت ساری خواتین یہ آ کے پوچھتی ہیں کہ اگر پہلا آپریشن ہو گیا ہے, ہو سکتا ہے وہ کس بھی وجہ سے ہوا ہے, تو کیا آگے بھی آپریشن ہوں گے؟ تو پہلے آپریشن کے بعد دوسری ڈلیوری نارمل کرائی جا سکتی ہے جس کے کامیابی کے چانسز 75% ہیں, جو کہ بہت زیادہ ہیں. 75% اس کا سکسیس ریٹ ہے جس کو ہم وی بیک کہتے ہیں. وی بیک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ویجائنل برتھ آفٹر سی سیکشن. سی سیکشن کے بعد نارمل ڈلیوری کرائی جا سکتی ہے اگر اس دوران ماں بالکل ٹھیک ہے, بچہ بالکل ٹھیک ہے, کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ایسی عورتوں کو میں نے جیسے پہلے ہی بتایا کہ ارلی بکنگ کر کے اپنا 9 ماہ کا ریگولر چیک اپ کرواتے ہیں, ہر طریقے سے دیکھا جاتا ہے, تو ایسی عورتوں میں یہ موقع دیا جاتا ہے ان کو کہ وہ نارمل ڈلیوری کرا سکے. تو پہلے آپریشن کے بعد نارمل ڈلیوری کرائی جا سکتی ہے جس کو وی بیک کہتے ہیں. لیکن اگر 2 آپریشن ہو جائیں یا 2 سے زیادہ آپریشن ہو جائیں تو پھر اگلا حمل کی جو ڈلیوری ہے وہ آپریشن سے ہی کرائی جاتی ہے, وہ نارمل ڈلیوری نہیں کرائی جاتی. کیوں؟ کیونکہ 2 آپریشن ہونے کے بعد بچہ دانی کے دردوں کے دوران پھٹ جانے کا خدشہ زیادہ ہو جاتا ہے. ہم ایسے انجیکشن اور ڈرپس نہیں لگا سکتے کیونکہ ان کی وجہ سے درد تیز نہیں کر سکتے, کیونکہ ان کی وجہ سے بچہ دانی کا پھٹنے کا خدشہ زیادہ ہوتا ہے. تو اس وجہ سے جن کے 2 آپریشن یا 2 سے زیادہ ہو جائیں ان عورتوں کو ہم یہ بتاتے ہیں کہ نارمل ڈلیوری کرائی تو جا سکتی ہے, لیکن یہ نارمل ڈلیوری خطرات سے کم نہیں ہوگی, اس میں خدشہ زیادہ ہوگا بچے کی جان کو بھی اور ماں کی جان کو بھی. تو اس میں سیفسٹ ڈلیوری یہی ہوتی ہے کہ ہم آپریشن کے تھرو وہ ڈلیوری کرائیں. آپریشن کے بعد اور نارمل ڈلیوری کے بعد میں پہلے بھی خواتین کو یہ بتاتی ہوں کہ 9 مہینہ جب سٹارٹ ہوتا ہے تو اپنی گائنیکولوجسٹ یا جو بھی مڈ وائف آپ کی ہے اس سے آپ اس چیز کے بارے میں مشورہ کریں, وہ آپ کو اس ٹائم سے گائیڈ کرنا شروع کر دے کہ ایسی کون سی ایکسرسائز ہیں اور ایسی کون سی ورزشیں ہیں جو کہ آپ کر سکتے ہیں. ریگولر اپنی روز کی چہل قدمی, ایسی ڈائٹ کا استعمال جس کی وجہ سے نارمل ڈلیوری کے چانسز زیادہ ہو جائیں اور سیکشن کے چانسز کم سے کم, کیونکہ نارمل ڈلیوری سب سے زیادہ سیفسٹ میتھڈ ہے. لیکن جہاں پہ ماں یا بچے کی جان کو خطرہ ہو وہاں بہتر یہ ہوتا ہے کہ جلد سے جلد ڈلیوری کرائی جا سکے, جو کہ سیکشن کے تھرو کرائی جا سکتی ہے. سیکشن اور نارمل ڈلیوری کے بعد اپنی خوراک کا بہت اچھی طرح خیال رکھیں. اپنا 40
45 دن کے بعد ریگولر چیک اپ ضرور کروائیں اور ایسی احتیاط اور ایسی میڈیسنز کا استعمال کریں جو کہ آپ کی صحت کے لیے ضروری ہیں، اور کم از کم 2 سال کا وقفہ کریں اور اس کے بعد پریگنینسی پلان کریں، تاکہ اگر آپ کا پہلا آپریشن ہو بھی گیا ہے تو اس کے بعد نارمل ڈلیوری کے چانسز بڑھ سکیں۔ شکریہ۔